हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम फवाद चौधरी साहब का एक आर्टिकल पढ़ने वाले हैं जो कि उन्होंने रोज़नामा जंग में लिखा है। बेसिकली हम कॉलम पढ़ने वाले हैं। तो ये रिलेटेड है 26वीं आईनी तरमीम से रिलेटेड, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट प्रपोज कर रही है सेनेट में और पार्लियामान में। तो आइए देखते हैं कि हुकूमती मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि फवाद चौधरी साहब एक इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी हैं करंट गवर्नमेंट से। सो लेट्स सी कि वो क्या कहते हैं, क्या लिखते हैं। लेट्स स्टार्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत की जानिब से हाल ही में सेनेट से मुतालिक 26वीं आईनी तरमीम पेश की गई है, जिसकी वजह से पार्लियामान में एक धुआंधार बहस छिड़ गई है। हिज़्ब इख्तलाफ की जानिब से इस तरमीमी बिल की सख्त मुखालफत की जा रही है। हिज़्ब इख्तलाफ की मुखालफत एक जमहूरी अमल है और नुमाइंदगान का जमहूरी हक भी, मगर मुखालफत बराए मुखालफत की बजाय अगर अपोजिशन इस तरमीमी बिल का गैर जानिबदाराना जायज़ा ले और फिर अपना रद्द-ए-अमल या अपनी राय का इज़हार करे, तो उससे पार्लिमानी निज़ाम मज़बूत और हमारा इंतखाबी अमल शफ़ाफ़ होगा। दरअसल इस तरमीम पर तफसीली बहस के लिए ज़रूरी है कि इसमें एक तरफ पार्लिमान के इंतखाबी अमल की शफ़ाफ़ियत और दूसरी जानिब खुफिया राय शुमारी के बुनियादी असूलों की असर-ए-नौ इस्लाह की कोशिश की गई है, जिससे पाकिस्तान की मजमूई सियासत पर इसके मुस्बत असरात मुरतब होंगे। पार्लिमान और ख़ुसूसन जदीद पार्लिमानी निज़ाम की तारीख़ इतनी पुरानी नहीं जितनी खुफिया राय शुमारी यानी कि सीक्रेट बैलेट की है। कदीम रूम और कदीम यूनान में खुफिया राय शुमारी का असूल मौजूद था। जदीद पार्लिमानी निज़ाम के वजूद में आने के बाद ज़्यादातर ममालिक में खुफिया राय शुमारी को जमहूरियत का अहम जुज़ माना जाता था। फ्रांसीसी आइन की शिक 31, बरतानिया के 1872 बैलेट एक्ट और ऑस्ट्रेलिया के 1901 में मुल्क के पहले इंतखाबात में खुफिया राय शुमारी के ही असूल को इख्तियार किया गया था। मज़ीद बरां अमरीका में 1891 में रियासत केनेडी में पहली बार सीक्रेट बैलेट का अमल इख्तियार किया गया, मगर पूरे अमरीका में खुफिया बैलेटिंग को इंतखाबी अमल का हिस्सा बनाने में 56 साल लगे। 1950 में साउथ कैरोलिना खुफिया राय शुमारी पर अमल पैरा होने वाली आखिरी रियासत थी और यूँ आहिस्ता आहिस्ता पूरे अमरीका में सीक्रेट बैलेटिंग का असूल राइज होता चला गया। इस तारीख पर रोशनी डालना इसीलिए भी मकसूद है कि हम अपनी तारीख का जायज़ा लेकर अपने मजबूरी निज़ाम या अपने इंतखाबी तरीक़ाकार की अपनी सियासी माहौल और हालात के मुताबिक इस्तेलाह कर सकें। पाकिस्तान के इंतखाबी अमल की शफ़ाफ़ियत हमेशा मुतनाज़ा रही है और इसे शफ़ाफ़ बनाना जुमला सियासतदानों और पार्लिमानी नुमाइंदगान की कानूनी, सियासी और अखलाकी ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान में हमेशा सेनेट इंतखाबात के दौरान अरकान की ख़रीदो-फ़रोख्त का बाज़ार मुबैना तौर पर गर्म हो जाता है, जिसे हॉर्स ट्रेडिंग भी कहते हैं। जब 2018 में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बताया गया कि पीटीआई के 20 अरकान असम्बली, जिनमें ख़वातीन भी शामिल थीं, भारी रकम के एवज़ अपना वोट बेचा है, तो इमरान खान ने पाकिस्तान की जदीद सियासी तारीख़ में पहली मरतबा इन अरकान असम्बली को पार्टी से बेदखल कर दिया। दरअसल इमरान खान 2013 से सेनेट इंतखाबात के तरीक़ेकार की इस्लाह करने की सही कर रहे हैं और इसी इंतखाबी खामी को दूर करने के लिए तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 26वीं आईनी तरमीमी बिल पेश किया, ताकि इंतखाबात जैसे ऐसे अमल को करप्शन से पाक किया जा सके। हर मुल्क अपने इंतखाबी निज़ाम को शफ़ाफ़ और शफ़ाफ़तर बनाने के लिए एक इर्तिकाई अमल से गुज़रता है और मुख्तलिफ तजर्बे करता है। मसलन अमरीका का आइन 1788 में मंजूर हुआ, लेकिन 125 साल तक अमरीका में सेनेट के डायरेक्ट इलेक्शन का कोई तरीका राइज न था। 1826 में पहली बार सेनेट में डायरेक्ट इलेक्शन की बात हुई और कहा गया कि सेनेट सिर्फ मिलियनियर क्लब बनकर रह गया है। 100 साल तक सेनेट में बैठे लोगों ने इस तरमीम को पास नहीं होने दिया। बिल आखिर 1912 में अमरीकी आइन की 17वीं तरमीम की शक्ल में सेनेट में बराह रास्त इंतखाबात को आइनी और कानूनी शक्ल दी गई और इस
اصلاح کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکی سینٹ میں ایسے فصیح و بلیغ تجربہ کار اور دانشوروں کا انتخاب ممکن ہوا کہ آج امریکی سینٹ دنیا کا پاورفل ترین ایوان بالا ہے۔ حتیٰ کہ ہندوستان میں بھی راجیہ سبھا کے انتخابات میں اسی طرح کی اصلاحات متعارف کروائی گئیں تاکہ انتخابات کے عمل کو شفاف بنایا جا سکے۔ 2010 میں ہندوستان کے راجیہ سبھا کے انتخابات میں خفیہ رائے شماری کو ختم کرنے کا فیصلہ ہوا، اسی لیے بھارت کے دی ریپرزنٹیشن ایکٹ 1951 میں ترمیم کی گئی۔ اب ہندوستان میں یہ طریقہ رائج ہے کہ ہر جماعت اپنا نمائندہ مقرر کرے گی جو ووٹ کی تصدیق کرے گا، بصورت دیگر ووٹ کو مسترد مانا جائے گا۔ جب پوری دنیا اپنے انتخاباتی نظام کو بہتر اور حقیقی جمہوری اقتدار پر استوار کر رہی ہے تو پاکستان میں ایسی اصلاحات کیوں ممکن نہیں؟ پاکستان میں بھی جمہوریت پنپ رہی ہے جہاں ہم ہر نظام کی اصلاح کرنے کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں، تو پھر اپنے انتخابی نظام کی اصلاح کرنے میں کیوں روگردانی کا مظاہرہ کیا جائے؟ سینٹ میں اوپن بیلٹ کا بہت مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ سینٹ میں سیاسی لوگوں کا انتخاب ممکن ہوگا اور پیسے کے زور پر آنے والے گھوڑوں کا راستہ روکا جا سکے گا۔ ایسی ترمیم سے سینٹ حقیقی معنوں میں ایوان بالا بن سکے گی۔ بدقسمتی سے جمہوریت کے ٹھیکیدار یعنی اپوزیشن پارٹیز ہی اس انتخابی اصلاح کی راہ میں بڑی رکاوٹ بن کر کھڑی ہیں۔ نون لیگ کا تو میں جمہوریت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں سمجھتا، مگر پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا رویہ دیکھ کر مجھے تأسف ہوتا ہے کہ آج ان کی یہ جرأت کہ شہید بینظیر بھٹو کی جمہوریت کے لیے خدمات کو فراموش کر کے وہ جمہوری عمل کی اصلاح میں رکاوٹیں کھڑے کر رہے ہیں۔ انتخابی اصلاحات پاکستان تحریک انصاف کے منشور کا بنیادی حصہ ہے اور پاکستان تحریک انصاف ان جمہوری اور انتخابی اصلاحات کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی اور ہر رکاوٹ کو سر کر کے پاکستان میں ایک ایسے حقیقی جمہوریت اور پارلیمانی نظام قائم کرے گی۔ تو یہ آرٹیکل لکھا ہے فواد چودھری صاحب نے۔ بیسیکلی میرا جو امپریشن ہے اس سے کہ گورنمنٹ کا پرسپیکٹو دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس میں نے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی جس کا لنک میں ڈسکرپشن میں شیئر کر دوں گا اور آپ کو ٹاپ پہ بھی نظر آ جائے گا، جس میں نے ایک ذکر کیا تھا ایک آرٹیکل پڑھتے ہوئے کہ شاید پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس لیے 26 میں نئی ترمیم لا رہی ہے کہ ان کو شک ہے کہ جس طرح عوام میں ایک سینٹیمنٹ ہے اور جس طرح ایک پیٹرن رہا ہے کہ ہمارے جو معزز جو ہمارے سینٹ اراکین ہیں اور جو معزز جو ہمارے صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں اور پیسے پوسے دے کے یہ ان سینیٹرز کو لاتے ہیں اور یہ سلسلہ رہا ہے ہمیشہ سے ابھی تک کی تاریخ تک، تو ایسا نہ ہو کہ ان کے ووٹ کسی اور کو مل جائیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری سیٹ بنتی ہیں وہ ہمیں نہ ملیں، تو اس وجہ سے شاید یہ جا رہے ہیں۔ لیکن اس میں ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹو بتایا گیا ہے ہسٹوریکلی۔ اب ہسٹری بڑی عجیب سی چیز ہے کہ آپ اس میں سے اپنے من پسند چیزیں نکال لیں اور اپنی جو پسند کی چیزیں نہیں اس کو سائڈ پہ کر لیں۔ سو ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے لرننگ اسٹوڈنٹ میرے لیے مشکل ہے اس بات کو طے کرنا کہ یہ ہمارے لیے اس بات کا انالیسس کرنا رائٹ نہ ہو کہ یہ ہمارے لیے یہ اوپن بیلٹ بہتر ہے یا سیکرٹ بیلٹ بہتر ہے۔ بٹ ابھی تک کا جو سسٹم چل رہا ہے اس میں ایک فلا ضرور ہے کہ پیسے والے لوگ آتے ہیں، ایسے لوگ آتے ہیں جن کو صرف پیسوں کی بیس پہ سیٹ ملتی ہے، تو اگر یہ اوپن بیلٹ ہوتا ہے تو دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ ملک کے سیاسی نظام کے لیے، ملک کے جمہوری نظام کے لیے ایک بہتر عمل ہوگا۔ اور ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا میں بھی یہ سسٹم آ چکا ہے آہستہ آہستہ۔ اس آرٹیکل کے دیے گئے فیکٹس کے مطابق دنیا ایک ایسے انوائرمنٹ کی طرف جا رہی ہے جہاں سیکرٹ بیلٹ ختم ہو رہا ہے اور آپ کا پارلیمانی نظام مضبوط ہو رہا ہے اس اوپن بیلٹ کے ذریعے۔ اس کا ایک دوسرا رخ بھی ہے۔ اگر تو فواد چودھری صاحب گورنمنٹ کا حصہ ہوتے ہوئے یہ باتیں کر رہے ہیں تو ان کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کی پارٹی میں ایسے سینیٹر موجود ہیں جو کہ ابھی امپورٹنٹ پوسٹ پہ ہیں جن کا آنے کا یہی روٹ رہا ہے جس پہ وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ یہ ایک عجیب قسم کا کانفلکٹ ہے ان کی پارٹی میں کہ جن چیزوں پہ یہ کرٹیسائز کرتے ہیں اگر یہ اپنے گریبان میں جھانکیں ٹٹولیں وہی چیزیں ان کی پارٹی میں مل رہی ہوتی ہیں۔ اور ایسے بہت سے سینیٹرز کے میں نام لے سکتا ہوں یا ان کا
पब्लिकली ये नॉन है कि उनका क्या इम्प्रेशन है, उनका क्या एक पॉइंट ऑफ व्यू रहा, या वो किस तरीके से आए, उनका माजी क्या था, किन पार्टियों से वो हॉर्स ट्रेडिंग करते हुए आए, और वो मिलीनियर क्लब की जो बात कर रहे हैं वो उसका हिस्सा हैं, और अभी भी वो इनके साथ काम कर रहे हैं जो इनकी गवर्नमेंट और मिनिस्ट्रीज में इन्वॉल्व हैं। सो अगर ये इतना ही शौक रखते हैं तो सबसे पहले तो अपनी पार्टी से ये अपनी फलसफाई का निज़ाम इनको स्टार्ट करना चाहिए, और अगर ये होता है तो बेहतरीन सिस्टम है। बट लेट्स सी कि ये ऊँट किस करवट बैठता है, ये 26वीं आनी तरमीम मंजूर होती है कि नहीं होती। लेट्स सी कि क्या होता है। तो दिस इज़ माय रिएक्शन, होप यू लाइक दिस वीडियो।